मक्का मुकर्रमा से जो कारवानी रास्ता पहाड़ों के दरों और रेगिस्तानी बयाबानों में होता हुआ शाम और फ़लस्तीन की तरफ जाता है, ठीक उसी शाहरा के किसी एक समत में गफ़ार बिन मलील बिन ज़मीर की औलाद गफ़ार के नाम से बसी हुई थी और इसी कबीले से ताल्लुक़ था हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम वक़ार याकूब है और आप देख रहे हैं अबान व्लॉग। दोस्तों, आज जिस अजीम हस्ती का जिक्र करने जा रहे हैं वो है हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। दोस्तों, हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद का नाम जनाबा बिन कअब और वालिदा का नाम रमला बिनते रबिया था। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम जुंदुब था और अबू ज़र आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कुनियत है। आम तौर पर आप इसी कुनियत के साथ मशहूर हुए। दोस्तों, किताबों के मुताले से मालूम होता है कि हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम कबूल करने से कबल ही ज़माने जाहिलियत की रसूम और शिरक जैसे कबी फ़ेल से बेदार थे। जैसा कि सही मुस्लिम में है कि हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ख़ुद फरमाते हैं कि मेरे भतीजे, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ़ होने से 3 साल पहले नमाज़ें पढ़ता था। रावी ने पूछा, आप किस तरह नमाज़ पढ़ते थे? तो आपने फरमाया, अल्लाह के लिए। फिर उसने पूछा कि किस तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे? तो आपने फरमाया, जिधर अल्लाह झुका देता। दोस्तों, यही वजह है कि हज़रत अबू ज़र अपनी कौम की जहालत, शिरक और लूट मार से तंग आकर अपने आबाई इलाके को तर्क करने पर मजबूर हो गए। आप ख़ुद फरमाते हैं कि मैंने अपनी कौम ग़फ़ार से निकल खड़ा हुआ, ये लोग हराम महीनों को हलाल समझते थे। आप अपनी वालिदा और भाई अनीस को साथ लेकर घर से निकल पड़े। आपने अपने कबीला ग़फ़ार को छोड़ा और अपने करीब के रिश्तेदारों में आपके एक मामू नजद के बालाई इलाके में अकामत गज़ी थे, वहीं का इरादा किया। कई दिन की मसाफत के बाद आप अपने मामू के यहाँ पहुँचे। आपके मामू ने आपका पुरतपाक इस्तकबाल किया। कई दिन क़याम के बाद आप अपने मामू के यहाँ से रवाना हुए। चूँकि मक्का मुकर्रमा अरब का मशहूर शहर था तो आपने अपने ऊँटों का रुख इसी तरफ फेर दिया। ख़ास शहर में जाना आपने मुनासिब न समझा और मक्का के करीब एक गाँव में क़याम किया। दोस्तों, ये वो वक्त था जब अल्लाह के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत फरमा चुके थे। नुज़ूल वही बेसत के हवादिस गुज़र चुके थे। इस्लाम की तबलीग की आवाज़ अशीरा रकबा से गुज़र कर उम्मुल क़ुरा में गूंज चुकी थी। घर घर इस दीन हनीफ का चर्चा था। कुफ़ार में असलाफ परस्ती के जज्बात मौजसन थे। बच्चों से बूढ़ों तक अपने ख़ुद तराशीदा माबूदों की ताईदों में सरशार हो रहे थे। राहगीरों और मक्का में आकर बाज़ार करने वाले आराब और मुसाफिरीन के कान खड़े हो चुके थे। मक्का से जो बाहर जाता वो इस ख़बर को अपने हर शनासा मिलने जुलने वाले को ताज्जुब से सुनाता था। इसी अरसा में मक्का से कोई मुसाफिर हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पड़ाव की तरफ गुज़रा। आराम लेने के लिए कुछ देर शायद वहाँ ठहरा होगा। बाद में बात पैदा हुई। मालूम नहीं हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ख़यालात से इसे कब्ल से वाक़फ़ियत थी या इसी वक्त इनकी गुफ्तगू से इसे मालूम हुआ कि आप भी एक ही खुदा के मानने वालों में से हैं। बाहर कैफ इसने कहा, अबू ज़र, ये तुम जो कुछ कहते हो मक्का का एक शख्स बेआईन ही इसी का मुद्दई है। दावा करता है कि अल्लाह ताला ने इस पर कलाम नाजिल फरमाया और इसे अपना पैगम्बर बनाया है। खुदा का हुक्म है कि इसके अलावा और किसी माबूद से कोई वास्ता न रखो। ये सब सुनते ही हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु संभल कर बैठ गए और नहायत इज़्तिराब के साथ सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक़ दरियाफ़्त करने लगे। इनका असली वतन कहाँ है? किस कबीले के आदमी हैं? मक्का के किस ख़ानदान से इनका ताल्लुक़ है? राहगीर ने सारा निशान पता बता दिया कि वो मक्का के बाशिंदा है, कबीले कुरैश के मुमताज़ ख़ानदान का आदमी है। आपने अपने भाई अनीस को मक्का शहर जाने की इजाज़त दी। बुखारी शरीफ में है कि आपने अपने भाई से फरमाया कि इस वादी यानी मक्का को जाओ, मगर हाँ, मेरे लिए ये करते आना कि वो जो अपने आप को नबी ख्याल करता है और कहता है कि आसमान से इसके पास ख़बरें आती हैं, ज़रा इसकी हालत दरियाफ़्त करना, सुनना कि वो क्या कहता है और फिर आ जाना। इधर हज़रत अनीस तो मक्का रवाना हुए, उधर एक शोला इंतज़ार था जो उनके रुखसत होती हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दिलो जिगर में भड़कने लगा। रह रह कर इसकी शिद्दत बढ़ रही थी, हत्ता कि इस सख्ती को आप इस्लाम के बाद भी ना भूले थे। अपनी दास्तान सुनाते हुए फरमाते थे, अनीस ने बहुत देर लगाई,
हज़रत अनीस वापस हुए, एक मामूली अंदाज के साथ मिले और फिर पूछा कि इतनी देर तुमने कहाँ लगाई। हज़रत अनीस ने फरमाया कि उसी आदमी से मिलने में देर हुई, उसका तरीक़ा वही है जो आपका है और वो अच्छी आदतों की तालीम देता है और ये सही है कि वो अपने आप को रसूल गुमान करता है। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अच्छा, मक्का वाले इनको क्या कहते हैं, कैसा आदमी समझते हैं? अनीस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि उसे कोई शायर कहता है और कोई काहिन कहता है। ख़ुद हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस मौका पर इरशाद फरमाते हैं कि अनीस हालांकि एक अच्छा शायर था, मगर उसने यही कहा कि साहब, मैंने शेर के औज़ान पर इनके शेरों को खूब जांचा, शेर तो वो यकीनन नहीं है। रहा काहिन, तो मैं सैकड़ों काहिनों से भी मिला हूँ और उनकी बातें सुनी हैं, लेकिन इस शख्स के कलाम को इनकी गुफ्तगू से कोई वास्ता नहीं। कसम खुदा की, वो सब के सब झूठे हैं, यकीनन वो सच्चा है। वो मकारिम अखलाक की तालीम देते हैं, नेकी का हुक्म करते हैं, बदी से रोकते हैं। हज़रत अनीस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ख़्याल के इस इनकलाब ने इनके तमाम गम गलत कर दिए और एक मसरूराना लहजे में फ़रमाया, हम जिस मर्ज़ का इलाज चाहते हैं तुम उसकी शिफा न लाए। इसके बाद कहा कि अनीस, तुम मेरी जगह घर रहो, ज़रा मैं जाता हूँ ताकि मैं भी तो देखूँ कि कौन है। बहरहाल इसके बाद आप मक्का में दाखिल हुए, क्योंकि आपकी इस शहर में कोई जान पहचान तो थी नहीं। सीधा सामने हरम नज़र आया, वहीं तशरीफ़ ले गए। एक बेकस मुसाफिर की तरह खुदा जाने किसके इंतज़ार में वहीं कोने में पड़े रहे। हरम में कुरैश के लोग अमूमन अक्सर ही आते जाते रहते थे, लेकिन हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये गवारा ना हुआ कि वो किसी मुशरिक से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता पूछें। बुखारी शरीफ में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद ढूंढा, मगर इसको नापसंद करते थे कि किसी से पूछें। कई दिन गुजर गए पर आपको दरबार रिसालत की हाज़िरी ना हुई, और फिर आपने सोचा कि अगर मैं कुफ़ार से यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नहीं पूछ सकता, लेकिन उनके किसी ग़ुलाम से तो इनके बारे में पूछ सकता हूँ। ये सोचकर ताक में लगे रहे। इत्तफाक से एक मजहूलुल हाल शिकस्ता आदमी हरम में दाखिल हुआ। आपने क़यास किया कि इस जमात का जो हाल बयान किया जाता है वो इस शख्स से बहुत मुताबिक है, इससे दरियाफ़्त करना चाहिए। करीब पहुँचे और पूछा कि जिसको तुम लोग साबी कहते हो कहाँ रहता है, लेकिन दरअसल आपको धोखा हुआ। वो वाक़या में कुफ़ार के गिरोह का आदमी था। इस वहशतनाक सवाल के सुनते ही उसका माथा ठनका, बल्कि यकीन हो गया कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात का आदमी है। जवाब क्या देता, यकायक उसने चीख मारी, अरे ये साबी है। कुरैश इस वक्त मुसलमानों की तरफ से भरे हुए थे, हर शख्स गोश बर आवाज़ रहता था। इसकी आवाज़ बिजली बनकर काफरों में गूंजी। फिर जो कुछ हुआ वो हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद फरमाते हैं कि ढीले हड्डियाँ उठाए मक्का वाले मुझ पर टूट पड़े और इस कदर मारा कि मैं चकराकर गिर पड़ा। फरमाते हैं कि मैं उठा, गोया मैं एक सुर्ख बुत था, यानी खून में नहाए हुए थे। इस वक्त जमजम पर आया, पानी पिया और खून धोया। कुछ दिन आप हरम में ही रहे। एक दिन शाम को सोने के इरादे से लेटे, मगर नींद नहीं आती थी। बेचैनी आज ज़्यादा थी, हत्ता कि रात हो गई। इस रात का मंजर आप ख़ुद बयान करते हैं कि चांदनी रात खूब रोशन थी कि ठीक जब अल्लाह ताला ने मक्का वालों को थपकियां देकर सुला दिया, यानी सन्नाटा सा हो गया, हत्ता कि बैतुल्ला के तवाफ़ करने वालों में भी इस वक्त दो औरतों के अलावा कोई ना था। ये औरतें काबे के गिर्द घूम घूम कर या असाफ व या नाइला, जो ज़माने जाहिलियत के दो मशहूर बुत थे, इनसे कुछ मांग रही थी। खुदा जाने हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को क्या सूझी कि जिस कोने में पड़े हुए थे वहीं से आवाज़ दी, एक का दूसरे से निकाह कर दो। मकसद ये था कि अरे इन बुतों से क्या मांगती हो। इस तंज़ आमेद आवाज़ को ख़ास काबा से सुनकर औरतें रुकी और चौंकी, मगर या असाफू या नाइला की आवाज़ बुलंद होती ही रही। आखिर जब तवाफ़ करते करते हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के करीब पहुंची, आपने फ़ौरन अपनी आंखें बंद कर ली और इन्हें सोया हुआ देखकर, और कुछ इस डर से भी कि मर्द है, अगर छेड़ती हैं तो मुमकिन है कि बुरी तरह खबर ले, सिर्फ गालियां देती और काश मेरी जमात का कोई आदमी यहाँ होता तो इसकी खबर लेता। ये बड़बड़ाती हुई रवाना हो गई। दोनों आपस में यही जिक्र करते हुए एक पहाड़ी पर चढ़ी। उससे उतर रही थी कि सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हरम की तरफ तशरीफ़ ला रहे थे। ये औरतें किसी को नहीं पहचानती थी, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गोशे अक़दस तक इनकी गुफ्तगू के चंद सख्त अल्फाज पहुँच चुके थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बढ़कर दरियाफ़्त फरमाया, तुम दोनों का क्या हाल है?
تو انہوں نے کہا کیا کہوں، صابی کعبہ اور اس کے پردوں کے درمیان پڑا ہوا ہے۔ دوستو کفار مسلمانوں کو اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صابی کہا کرتے تھے، یعنی دین حق سے پھرا ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر اس نے کیا کہا؟ تو ان عورتوں نے کہا کہ چھوڑیں، بس بری بات کر رہا تھا۔ اس گفتگو کے بعد وہ تو گھر کی طرف روانہ ہو گئی، پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق دونوں کعبہ کی طرف متوجہ ہوئے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیند عورتوں کی اس ظرافت سے اور بھی اچٹ گئی تھی۔ چپ چاپ ایک گوشے میں منتظر تھے کہ دیکھیں یہ عورتیں کیا گل کھلاتی ہیں کہ یکا یک سامنے سے دو جسم متحرک نظر آئے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ جم گئی، پھر معلوم نہیں کہ کب تک جمی رہی۔ حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے طواف بھی کیا، حجر اسود کو بوسے بھی دیے، نمازیں بھی پڑھی، لیکن کچھ خبر نہیں کہ اس وقت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ششدر اور حیران آنکھوں نے کیا دیکھا، دماغ نے کیا سمجھا۔ البتہ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو نیاز عقیدت کا ایک پیکر مجسم سامنے کھڑا ہوا کہہ رہا تھا السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ فرما کر پوچھا کہ تم کس قبیلے کے آدمی ہو؟ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا میں قبیلہ غفار سے ہوں۔ یہ سنتے ہی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سر پکڑ لیا۔ اب اس میں مختلف آراء ہیں کہ آپ نے ایسا کیوں کیا۔ ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے اس سے انتصاب کو ناپسند فرمایا، جیسا کہ خود حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کی شرح مروی ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے دل میں کہا کہ شاید غفار کی طرف میرا انتصاب آپ کو پسند نہ آیا۔ ایک دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ یہ سن کر متعجب ہوئے اور یہ فعل محض اظہار تعجب کے لیے تھا۔ طبقات ابن سعد میں اس کی روایت ملتی ہے کہ آپ کو تعجب ہوا کہ غفار تو راہ زنی کرتے ہیں، ان میں ایسا شخص کیوں کر پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر متعجب ہو کر اپنی نگاہ ان پر ڈالی اور کبھی جھک کر دیکھتے، کیونکہ غفاریوں کے حالات سے آپ واقف تھے۔ دوستوں اس ملاقات میں اسلام اور ایمان کا کوئی ذکر نہیں آیا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف میں بڑھا کہ دست مبارک پر پکڑ کر کلمہ پڑھوں، لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ خود فرماتے ہیں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں چلا کہ حضور کا دست مبارک پکڑ لوں، لیکن ان کے ساتھی نے مجھے روک لیا، وہ بنسبت میرے حضور کی طبیعت سے زیادہ واقف تھے۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے ان سے پوچھا کہ تم یہاں کب سے ہو؟ آپ نے فرمایا تقریباً 30 راتیں یہاں گزر گئیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تمہیں کھلاتا کون ہے؟ تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں فرمایا کہ میں ایک زمانے سے میری گزر صرف زمزم کے پانی پر ہے، اور اس پانی کی ایک عجیب خاصیت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں موٹا ہو گیا، حتیٰ کہ پیٹ کی شکن لٹک گئی، حتیٰ کہ اپنے جگر پر میں بھوک کی کمزوری کا کوئی اثر نہیں پاتا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا اس میں برکت دی گئی ہے اور سیر کرنے والی غذا ہے۔ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں آج کی رات انہیں اپنا مہمان بناؤں۔ آپ نے اجازت دے دی۔ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو ساتھ لیے ہوئے گھر لائے اور دروازہ کھولا اور طائف کی کچھ کشمشیں ان کے حوالے کی۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ سب سے پہلا کھانا تھا جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں مجھے نصیب ہوا۔ دوستوں صبح ہوتے ہی پھر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حرم میں آ گئے۔ جب رات ہوئی تو مولا علی کرم اللہ وجہہ تشریف لائے اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آخر تم کو کیا چیز یہاں لائی، کس ضرورت سے آئے ہو؟ اس وقت حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر آپ عہد کرتے ہیں مجھ سے تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عہد کیا۔ آپ نے کہا اگر تم میری رہنمائی کر سکو جب کہوں گا۔ انہوں نے حتی الوسع اس کا بھی وعدہ کیا۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے سنا تھا کہ مکہ میں ایک شخص پیدا ہوا ہے جو کہتا ہے کہ میں نبی ہوں۔ یہ سن کر میں نے اپنے بھائی کو دریافت حال کے لیے بھیجا، لیکن اس نے کچھ تشفی بخش خبر مجھے نہیں سنائی۔ آخر میں خود اس شخص سے ملنے کے لیے آیا ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے جب یہ سنا تو آپ مسکرا اٹھے۔ بخاری شریف میں ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ بالکل سچ ہے کہ وہ اللہ کے پیغمبر ہیں۔ جب صبح ہو تو تم میرے ساتھ چلو، راستے میں
اگر ایسا واقعہ نظر آئے، مثلاً کوئی کافر سامنے آ جائے کہ جس میں مجھے خطرہ معلوم ہو، تو میں بیٹھ جاؤں گا گویا پیشاب کر رہا ہوں، تم چلتے چلنا، پھر جدھر میں جاؤں چلے جانا، حتیٰ کہ جہاں داخل ہو جاؤں تم بھی وہاں آ جانا۔ صبح ہوئی، دونوں ساتھ چلے، آگے آگے مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم اور پیچھے پیچھے ان کے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آستانے کی طرف جا رہے تھے جس کی غلامی کاتب ازل نے ان کی پیشانی میں لکھ دی تھی۔ راستے میں کوئی واقعہ پیش نہ آیا حتیٰ کہ وہ دروازہ سامنے آ گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں داخل ہوئے۔ ایک چبوترے پر سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنے طلعت قدوسی پر ایک چادر ڈالے ہوئے آرام فرما رہے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارہ کیا، آپ بے تابانہ دوڑ پڑے اور سلام عرض کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ کھل گئی، فرمایا وعلیکم السلام۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے واقعے سے متاثر ہو چکے تھے، جانتے تھے کہ کہیں معاملہ پھر نہ ٹل جائے قبل اس کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کچھ فرمائے۔ آپ نے فرمایا کہ آپ جو کچھ کہتے ہیں وہ مجھے سنائیں۔ آپ نے فرمایا میں نہیں کہتا، اللہ فرماتا ہے۔ تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تو وہی سنائیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید کی ایک سورت تلاوت فرمائی، ادھر سورت ختم ہوئی اور ادھر حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ کے ساتھ ایک چیخ ماری اور جو کچھ ہونا تھا ہو گیا، نہ دلیل اور نہ حجت۔ دوستوں، اس طرح مسلمانوں کے اندر جن کی تعداد کرۂ زمین پر کل 4 تھی، ایک اور کا اضافہ ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اسلام کی خوشخبری دی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو غور کیا تو پہچان کر فرمایا، کیا وہی شخص نہیں ہے جو کل میرے مہمان تھے؟ اور جھک کر فرمایا میرے ساتھ چلیے۔ ایک زمانہ گزر چکا تھا کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا گھر چھوڑا تھا، کپڑے بالکل میلے ہو گئے تھے۔ اس وقت حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 2 کپڑے رنگین و خوبصورت نکال کر دیے۔ آپ نے غسل کیا، کپڑے بدلے۔ جب تک مکہ معظمہ میں آپ کا قیام رہا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر مقیم رہے۔ دوستوں، یہ تھا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام لانے کا واقعہ۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے بہت سے پہلو ہیں، انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم ان کا بھی جائزہ لیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔